يعني في ابي ذا طلع ما باني اه بس سودان لا دي اخذها كو صار بس كيا पढ़ रही तुम फर्स्ट पी सी का हां फर्स्ट पी सी शाबाश ने बड़ा बेटा छोटा छोटा है ने बड़ा अभी इतना काम नहीं करे अच्छा ला अच्छा कर अच्छा है गेट सब रेडी होने के बाद जिम जिम को सब भेजो जानते क्या भी तकलीफ नहीं ना ए अच्छे बच्चे में तकलीफ क्या अल्लाह अच्छा करता मां सुने आप जितना खिलाते उतना अच्छा लिखना करना सब एग्जाम हो जाओ हां لما بدر يا حس في النباني ده فوق الطبق بيجي هاي شاباش طب وتا كي ايسا كرو ايسا انت هو تھا ها ايسا دبا ايسا ما دبا شاباش چھوڑو پتہ نہیں ہو رہا ہاں دیکھیں ائے کیا بات ہوگا تم کیا بھی ٹینشن لے لو گو بہت آرام ہے ایکسلنٹ سب لے لے جا کو بھگا کیا